बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, वेलकम टू उर्दू यूनिक स्टोरीज़। दूसरे की बेटी, किसी पर बीती एक सच्ची और सबक आमोज़ कहानी। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें ताकि बर वक्त आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बाबा जानी, मुझे सेब खाने हैं। चाचा लियाकत मुझे सेब तोड़ने नहीं देता। वो कहता है चल निकल यहाँ से, तेरे बाप का बाग नहीं, मुझे नहीं पता, मुझे भी सेब खाने हैं। मिट्टी से बने दरवाजे के घर में 10 साल बच्ची रोती हुई और तकरीबन भागती हुई अंदर दाखिल हुई। कंधे से लटकता कहीं पाबंद लगा पुराने कपड़े का थैला नुमा बस्ता कच्चे सहन में ही फेंक दिया। इकलौते कमरे में चारपाई पर बैठे उमरदीन का कमीज का दामन पकड़कर खींचा और जिद करने लगी, बस इतनी सी बात है, मैं कल ही अपनी सोनी अबीहा को सेब ला दूंगा। उठो और मिलकर खाना खा ले। नेक बकते 2 रोटियां और बना दे। उमरदीन ने लुकमा रखकर जिद करती बेटी को मनाया और वो अपनी सहेलियों को बताने बाहर भाग गई। आप परेशान ना हो, अबीहा अभी नाम समझ और मासूम है, आज खेल के आएगी तो मैं इसको समझा दूंगी। उमरदीन ने बीवी की तरफ देखा और इसकी तरफ से की जाने वाली हौसला अफजाई पर मुस्करा दिया। ये ज़मीन सोना उगलती है और ये सोना गोरों के मुल्क चला जाता है। इस ज़मीन का बासी तो इस सोने के अहल ही नहीं, उमरदीन ने बेबसी से कहा और बाहर निकल गया। उमरदीन एक पकौड़ा फरोश है, बस्ती के करीब सड़क पर नान पकौड़ों का ठेला लगाता है। वो सिर्फ इतना ही कमा पाता है कि 2 वक्त ही रोटी पूरी कर सके। अबीहा इसकी इकलौती औलाद है। अपनी बेटी को वो हर सूरत पढ़ाना चाहता है। वो सरकारी स्कूल में जाती है और रास्ते में सेबों का बाग पड़ता है। ये बाग बस्ती के पिछली तरफ है। इसमें आला म्यार का सेब मौजूद है, ताहम मौसम पैदावार में इन सेबों की सूंधी सूंधी खुशबू पूरी बस्ती को अपने हिसार में रखती है। हार भराती इस कशिश को बड़े तो बर्दाश्त कर लेते हैं, मगर बच्चों को रोकना बेहद मुश्किल होता है। बच्चे कभी सेब चुरा पाते तो कभी माली उन्हें भगा देता। ये माली चूंकि बूढ़ा और रहमदिल है आदमी है और 10 खाकर सेब उतार देता है, तो उसे फारिग करके नया जवान और संगदिल माली रख दिया गया। साथ में चौकीदार भी हिफाजत के लिए मतइन किए। इन इक़दामात के पास चोरी कम तो होगी मगर ख़त्म ना हो सकी। उस रोज़ जब उमरदीन की बेटी ने सेब की जिद की तो बहालत मजबूरी वो माली के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर हो गया। भाई एक सेब तो उतार दो, आप मुझे 100 रुपये दें, मैं आपको तोड़ ला देता हूँ। माली मूँछों को ताव देते हुए अजली शफ़ाक़त से बोला, भाई इतना बड़ा बाग है, अगर एक सेब किसी गरीब को दे दोगे तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, खुदा तुम्हारा भला करेगा। ओ गरीबों, मालिकों ने ये सेब उतारने और तोड़ने से मना किया है। ये आला किस्म का सेब है, तुम जैसे गरीबों के लिए नहीं बल्कि अमीर मुल्कों के अमीर लोगों के लिए उगाए जाते हैं। अब जाओ यहाँ से और अपने बच्चों को रोक लो, क्योंकि हाजी साहब ने इस बाग के लिए 2 खूनख्वार कुत्ते मंगवाए हैं, परसों के बाद किसी भी वक्त पहुँच जाएंगे। उमरदीन खाली हाथ लौट आया। अगले दिन स्कूल से वापसी पर वालिदैन के मना करने के बावजूद अबीहा बाग की तरफ निकल गई और उसे झाड़ी के पास पड़ा सेब मिल गया। वो ज़मीन से उठाकर अपने बस्ते में डालने लगी कि माली देख लेता है। वो ना सिर्फ सेब छीनता है बल्कि अबीहा को मारता भी है। अबीहा घर आकर तमाम रवादात उमरदीन को सुनाती है। उमरदीन बिफरे हुए शेर की तरह उठकर माली से 2-2 हाथ कराता है। वो गरीब ज़रूर था मगर कमज़ोर। वो और उसकी बीवी रात भर सो ना सके। वो अपने महरूमियों और हसरतों को कागज़ के जहाज़ की तरह हवा में उड़ाना चाहते थे, मगर ये जहाज़ घूमकर फिर इनके पास वापस आ जाता। माली की धमकी से इसके खून में उबाल आ गया और बेतहाशा गालम गलोच बकता रहा। अगली सुबह उमरदीन फिर से पकौड़ों का ठेला लिए किसी गाहक का मुंतज़िर था। एक तरफ से उसे माली पर गुस्सा आ रहा था और दूसरी तरफ एहसास महरूमी तन बदन में आग लगाई जा रही थी। क्या था अगर वो एक सेब ले जाने देता? ज़मीन पर पड़ा वैसे भी खराब हो जाना था। वो माली से झगड़ा भी कर आया था। सब अफसोस गरीब की सुनता कौन है। काश वो अपनी बेटी को ढेर सारा फल लेकर दे सकता।
یا پھر وہ کسی ایسے گھر میں پیدا ہوتی جہاں ہر قسم کے پھلوں سے مزین تھال اس کے سامنے دھرا رہتا۔ بھٹکتی روح میں سوچوں کے دھارے سے ایک آواز اس کو واپس لے آئی، بھائی صاحب ذرا 20 روپے کے نان پکوڑے تو میری بیٹی کو دے دو۔ موٹر سائیکل سوار باپ بیٹی تھے۔ اس کی بیٹی ابیہ کی طرح لگی۔ اس کے ہاتھ میں سیبوں کا شاپر تھا۔ عمردین نے جلدی سے سر جھٹک کر 20 روپے کے نان پکوڑے کاغذ کے لفافے میں ڈال دیے، جسے وہ مزے لے کر کھانے لگی۔ موٹر سائیکل سوار نے عمردین کو 20 پیسے تھما دیے۔ پناہ موٹر سائیکل جا اگلے ہی لمحے وہ موٹر سائیکل ٹرک سے ٹکرا گئی۔ موٹر سائیکل دور جا گری۔ باپ کسی پتنگے کی طرح کئی میٹر دور جا گرا اور بچی موٹر سائیکل کے قریب سر کے بل گری۔ عمردین بدحواس باپ کی طرف دوڑا تو پہلے ہی مر چکا تھا، پھر بیٹی کے پاس آیا تو دوسری نگاہ بکھرے ہوئے سیبوں پر پڑی۔ حادثے کی وجہ سے سیب بھی بکھر گئے تھے۔ بابا جانی، اگر آج آپ میرے لیے سیب نہ لائے تو میں کھانا نہیں کھاؤں گی اور بھوکی مر جاؤں گی۔ اور فیصلہ ہو گیا۔ وہ جلدی سے سیب لفافے میں ڈالنے لگا۔ مبادلہ لوگ اکٹھے ہو جائیں اور اس کے ہاتھ کچھ نہ آئے۔ جیسے ہی عمردین سیب لے کر مڑا تو نیم بے ہوش لڑکی نے بند آنکھوں کے پردے کو ہلکی سی جنبش دی اور پونچا پکڑ لیا۔ ہلکی سی گرفت کے ساتھ وہ ہلکا سا بڑبڑائی، بابا جانی بابا۔ آنکھوں میں امید زندگی لیے اکھڑتی سانس، خون آلود وجود شدید مدد مانگ رہا تھا۔ میں ابھی آیا بیٹی۔ پھر زمین و آسماں اور دھرتی کا ہر تماشا بین خون کے آنسو رویا۔ سیبوں کا وزن انسانیت کے وزن پر حاوی ہوا۔ عمردین تقریباً بھاگتے ہوئے گھر چلا آیا۔ ابیہ ابیہ کہتے وہ مٹی کے گروندے میں داخل ہوا۔ یہ دیکھ میں تیرے لیے ایک نہیں پورے 4 سیب لایا ہوں۔ اور شاپر چارپائی پر لیٹی ابیہ کے سرہانے رکھ دیا۔ تبھی اسے احساس ہوا کہ ابیہ تو بری طرح سے زخمی ہے۔ سر پر بندھی پٹی نے حواس باختہ کر دیا۔ پیونو، اس کو کیا ہوا؟ دل بے قرار نے پوچھا۔ آج پھر یہ باغ سے سیب چرانے گئی تھی۔ مالی نے کتا چھوڑا اور پھر بھی مارا۔ کتے نے ٹانگ پر کاٹ لیا اور سر پھٹ گیا۔ میں 2 پٹیاں بدل چکی ہوں مگر خون نہیں رک رہا، تو اس کو ہسپتال لے جاؤ، پیونو آنسو پوچھتے ہوئے بولی۔ تبھی کسی نے عمردین کے دل کو پکڑا اور زور سے دبایا۔ ایک موقع پر وہ بالکل بند ہو گیا، پھر چھوڑا تو مردہ دل پھر سے دھڑکنا شروع ہو گیا۔ اجڑا ہوا بیکار دل۔ بابا جانی بابا، مالی کتا کاٹا اور نیم بے ہوش ہو گئی۔ وہی خون آلود وجود، لڑکھڑاتی زبان، اکھڑتی سانسیں، یہ منظر دہرایا گیا۔ آنکھوں میں اداسی اور امید زندگی۔ تم میرا انتظار تو کرتی، دیکھ کتنے سیب لایا ہوں۔ ساتھ لفافے سے ایک سیب نکال کر ابیہ کو دکھا رہا تھا، مگر یہ صدا بابا کہتے تھم گئی تھی۔ کچھ وہی تھا، بس اپنی بیٹی تھی اور وہ کسی دوسرے کی بیٹی تھی۔ بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں، وہ میری دوسری بیٹی تھی۔ مجھے اس کی مدد کرنے میں تعامل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ خدا کی طرف سے بھیجی جانے والی اس آزمائش میں وہ ناکام ہو چکا تھا۔ دوسری کی بیٹی کو ناراض کیا، خدا کو ناراض کیا۔ میں نے اس کو مرنے دیا، مالک نے میری بیٹی کو مار دیا۔ شاید مجھ میں اور مالک میں زیادہ فرق نہیں، یا خدا وہ زندہ ہو اور مجھے معاف کر دے۔ یہ سوچتے ہوئے الٹے پاؤں بھاگا۔ ضمیر مسلسل کھچکولے لگا رہا تھا۔ لوگوں کے ہجوم میں راستہ بناتے ہوئے اپنی دوسری بیٹی تک پہنچا۔ ایمبولینس کے سائرن کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ وہ ساکت آنکھیں اسی زاویے پر ساکت تھیں جس نقطے پر وہ انہیں دھتکار کر گیا تھا۔ جی ہاں دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں لازمی بتائیے گا اور لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔